सारी कायनात की बादशाही भी मिल जाए तो हम में से कोई शख्स अपने नबी के साथ बेवफाई करने के लिए तैयार नहीं। बेशक बेशक। लेकिन अंग्रेज ने बड़े सगीर के अंदर मिलते पैदा करने दीन नाल जुल्म करने वास्ते, उम्मत नाल ज्यादती करने वास्ते और अंग्रेजी गुलामी वास्ते लोगों को तैयार करने वास्ते फिर उन्हें पैदा किया गया। वो पीछे बहुत सारी दौलत सर्फ की गई, बड़ा तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया गया। जिस तरह हुण मिर्जे जेल भी तहफ़्फ़ुज़ फराहम है। अल्लाह पूरे मुल्क पाकिस्तान जो उलमा कह रहे हैं कि तू मैदान च आना, आज ही मुनाजा करने तैयार, लेकिन वो मुनाजरे वास्ते सामने नहीं आ रहा और उन्हें तहफ़्फ़ुज़ करना है। लोग उन्हें हर तरह की सहूलत दे रहे हैं, उन्हें तहफ़्फ़ुज़ फराहम कर रहे हैं, लेकिन वो अपनी शैतानियत फैला रहे हैं, लेकिन सामने नहीं आ रहा। 16 साल उन्होंने थानवी रसूलुल्लाह लगाई हुई थी। जब से मैं उतरा मैदान अमल में, आपने किसी बरेलवी के मुंह से थानवी रसूलुल्लाह सुने, उसे कंडेम करने की कोई वीडियो सुनी है? कोई एक वीडियो मुझे दिखा दे कि थानवी रसूलुल्लाह को कंडेम कर रहा है बरेलवी। किताबों में भी लिखा है, मेरे पीछे पड़ के। क्यों? मैंने इनका हथियार लिया इनसे, मुझे पता चल गया कि इन्होंने किस तरीके से हुकूमत की है। ठीक है, मैंने वो पहलवान का जोर जब हासिल कर लिया और इनको गिरा लिया। अगर ये अपनी कास्ट के साथ मुखलिस होते ना तो मेरे साथ उनका भी जिक्र करते। देखिए मैं तो कितना मुखलिस हूं, जितनी बार इनके अपने का जिक्र करता हूं मैं चिश्ती रसूलुल्लाह, थानवी रसूलुल्लाह भी साथ बोलता हूं, कितना ईमानदार हूं। देखें पैनल में सबको लेके चल रहा हूं, लेकिन इनकी बेईमानी देखें, ये सिर्फ मुझे सिंगल आउट किया मैं। तो मैंने आप लोगों को बताया कि अल्लाह के बंदो, गलत बंदे से तुमने पंजा आजमाई की है। जब कभी भी तुम मेरे बारे में इस तरह बोलोगे तो मैंने सीधा तुम्हारे हेडलाइंस को पकड़ना है, ऊपर वाले बापों को, और नहीं छोड़ना। 1921 में डेथ हुई है अहमद बरेलवी साहब की। उन्होंने सबअ सनाबिल किताब के बारे में फतावा रज़िया में लिखा कि ये रसूलुल्लाह की बारगाह में मकबूल है। उस किताब में भी चिश्ती रसूलुल्लाह मौजूद है। अगर आला हज़रत को पता था कि ये चिश्ती रसूलुल्लाह लिखा हुआ है, इसके बावजूद उन्होंने रसूलुल्लाह पे झूठ बांध दिया और कहा कि रसूलुल्लाह की बारगाह में मकबूल है, तो बुखारी मुस्लिम में हदीस है, जिसने मेरी तरफ झूठ मंसूब किया वो अपना मकाम जहन्नम में देख ले। और अगर आला हज़रत को नहीं पता था, आला हज़रत की बुजुर्गी फारिग होगी कि एक बंदा बगैर तहकीक के, और वो जो हो सकता है जो दिलों के हाल भी जानता है, उसे पता नहीं किताब के अंदर क्या लिखा है। फिर 1937 में डेथ हुई है पीर मेमन अली शाह साहब की, जिनको कहते हो कि वो उस दज्जाल के मुकाबले में निकले थे। उनका अपना हाल है कि उन्होंने तहकीकुल हक फी कलिमतिल हक के अंदर चिश्ती रसूलुल्लाह को मार्फत की बात कहा है। पीर मेमन अली शाह की हैंड रिटन बुक्स आज भी गोडाची में मौजूद है, उनकी सही भी कुछ नहीं हुई है। उनको भी कहोगे कि बदल दिए किताबें, और कोई नहीं बदल दिया, सब बात करते थे और डाल दिया मैंने को और नस गए जाए। वो जी 90 लाख को कलमा पढ़ाया, 90 लाख को कलमा पढ़ाया। डॉक्टर जाकिर नाइक ने हजारों हिंदुओं को कलमा पढ़ाया। तुमने डॉक्टर जाकिर नाइक को सुल्तान हिंद मान लिया? कहते नहीं होते ठीक नहीं, मैंने की किस चीज की तौर लगाते हो? डॉक्टर जाकिर नाइक ने मल्टीप्लाई कर दी तुम्हारे बुजुर्गों की। तुम्हें बड़ा एक बड़ा जोम था जी, ऐसे जिन्होंने कलमा पढ़ाया तुमने पढ़ाया, और जिन्हें क्या मैं कलमा पढ़ाया उसकी बुजुर्गी मान ली थे। क्यों मुसलमान बनी है चिश्ती रसूलुल्लाह पार्टी, थानवी रसूलुल्लाह पार्टी, शिबली रसूलुल्लाह पार्टी? बिल्कुल अगर तीन गोशा था ना मेरे दिल में, ये जो कुछ तुम खबासते दिन कर रहे हो ना, बिल्कुल मैंने लकीर फेर दिया बेरियों के ऊपर, क्लियर कट। एक गरीब को बदतमीज आए दिन जो भी आता है उसका बाप ये करता रहता है, नसो है तो है गुलाम का दज्जाल दी औलाद हो, बुरा कुछ नहीं करते रहो तो मैंने नहीं भी किस भी उसके साथ जाके कर सकता था, जिसने खुद चिश्ती रसूलुल्लाह का दफा किया है। अहमद बरेलवी किस गुलाम का यानी को फतवा दे सकता था, जिसने सबअ सनाबिल की तारीफ की चिश्ती रसूलुल्लाह की किताब की। असली थानवी किस हो सकता था, जिसने चिश्ती रसूलुल्लाह का दफा किया है। ये तुम्हारी वजह से सारा बेड़ा गर्क हुआ है। इनके बुजुर्गों ने तर्जमे करके वो किताबें छापी हुई है और उनकी हराम की कमाइयां खाई हुई है। ये कहते हैं हम अपने नबी के साथ बेवफाई कर चुके, मुनाज़रे कर चुके। 2009 में मुफ्ती अमीर कुरैशी ने चिश्ती रसूलुल्लाह का दिफा किया वीडियो में शतीहात के नाम के ऊपर। शिबली बोले इस तरह पढ़ ला इलाहा इल्लल्लाह शिबली रसूलुल्लाह और खत्मे नबूवत के डाकुओं, शिबली को रसूल बनाने वालों, ला इलाहा इल्लल्लाह चिश्ती रसूलुल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह शिबली रसूलुल्लाह। इन्होंने फिर पढ़ा ला इलाहा इल्लल्लाह शिबली रसूलुल्लाह। अब बात ये इन्होंने शिबली को क्या कहा, कौन है? काफिर है। इनके उलमा ने लिखा शिबली में जितनी बातें की हालत शुक्र और बस्ती में की, खबरदार ज़ीनहार हरगिज़ ऐसे मुग़ल सूफिया के बारे में जबान न खोलना। तुम बकी जा रहे हो, तुम्हारे काबिर कह रहे हैं ना खोलना, तुम बकी जा रहे हो। खबरदार ज़ीनहार हरगिज़ ऐसे मुग़ल सूफिया के बारे में जबान न खोलना। तुम बकी जा रहे हो, तुम्हारे काबिर कह रहे हैं ना खोलना, तुम बकी जा रहे हो। और वो भी फराड शतीहात होती है अल्लाह ताला के बारे में, जो तसव्वुफ में एक ढोंग है। रसूलुल्लाह के बारे में शतीहात नहीं होती। बाबा दीवाना बाश, बाबा मोहम्मद होशियार। आज वो नीव कह रहे हैं किताबें बदल गई हैं। अच्छा 2009 में तो नहीं बदली हुई थी। और एक और इनका छोटू मौलवी लाहौर का, उसने भी एक बकाया मुनाजरे के अंदर दिफा किया, उसके बड़े बुजुर्ग ने वो साथ बैठा, संभालना पड़ रहा है उसके ऊपर। ख्वाजा ने क्या फरमाया, सुनो कि मैं कौन हूं और क्या हूं। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरबार के कमीने गुलामों में से एक हूं, कमीने गुलामों में से एक हूं, कमीने गुलामों में से एक हूं। अब ये वीडियोस में हट करती है, किस तरह की किताबें बदल गई हैं। और तुम लोगों ने ये दो नंबर मचाई है कि यहां हमारा कोई स्टूडेंट रफुल दैन से नमाज शुरू करता है, उसे कहते हैं करीब में कादियानी हो जाएगा, इसने तो नमाज शुरू कर दिया रफुल दैन के साथ। ओए गुलाम कादियानी तो हनफी था, बगैर रफुल दैन के तो बहुत नमाज पढ़ता था। हनफी देवबंदी, हनफी बरेलवी, हनफी कादियानी। हां, बुराई का बदला उसी लेवल की बुराई है। ये सूरह शूरा में फतवा है अल्लाह ताला का। जब तुम हमें कादियानी कहोगे तो हम बताएंगे कि कादियानियों की नमाज तो हनफियों वाली है। हम तो अल्लाह के फजल से बुखारी मुस्लिम में जो नमाज का तरीका है उसके मुताबिक नमाज पढ़ते हैं। और तुम्हारे पीर साहब अब्दुल कादिर जिलानी वो भी इसी तरीके से नमाज पढ़ते थे, और गुनियत तालिबीन में उन्होंने इसी तरीके से नमाज लिखी हुई है। तुम्हें नहीं पता चला, उन्हें पता चल गया कि नमाज का तरीका क्या था। मुझे पता है जिनका अब्बा सारे फिरकों को काफिर कहे, हम तो ये पूछेंगे कि उसको किसने पनाह दी हुई थी। मेरा नंबर तो बाद में आएगा भाई, पहले ये बताओ तुम्हारे अब्बे को किसने पनाह दी हुई थी, जो कुफर की मशीन चलाए बैठा हुआ था, सारा को काटता रहता था। और तुम्हारे अब्बे की जान औलाद था, तुम्हारा जो बाबा था खादिम रिजवी,
اس نے جو اذان کے بارے میں یہاں جو کچھ ارشادات عالیہ کہتے ہیں نا کہ چھڑ دو بابیاں دی اذان دا کہ احترام ہے تے سورت سور ہے. کہنا انہاں بڑے دا اخلاص منگو تو بڑے بڑے لوگ ہم گداواں نو خیر پا ہی دیں گے. چلو جی چلیے او بھابیاں دی اذان اے کڑا دے اے تے سور چلو چلیے. بالکل وہ اپنے ابے کی پیڑھی بیٹھا جا کے بھلا اس بندے کا جس نے وہ ویڈیو ریکارڈ کر لی تھی تاکہ آپ لوگوں کو ان کی اصلیت پتہ چلے کہ کیا سمجھتے ہیں دوسرے کو. اور وہ جو بندیوں کی مسجد ہے باسی مسجد وہ بابی اس کو جو بندیوں کو کہہ رہے تھے اہل حدیث کو تو وہ کسی خاتے میں نہیں مانتے نا, دونوں کو بابی کہتے ہیں. تم آپس میں ایک دوسرے کے مدارس میں اس طرح جاتے ہو بریلوی کٹھے ہو کے جو بندیوں کے مدرسے میں جاتے ہیں کہ اسامہ الرحمن نے تمہیں کافر قرار دیا ہے تو ہم تمہیں شہادت کے درجے پہنچانے کے لیے آ گئے. یہ ابھی ادھر کیا لینے آتے ہو. اور پھر دیکھو اسے ریٹ کرتے ہیں کہ جی اس کا بڑا بھی بھاگ گیا تھا پیر میرے شاہ صاحب سے. چلو پیر میرے شاہ صاحب نکلے تھے غلام قادیانی دجال کے خلاف تمہارے بقول. اس وقت تمہارے پاس بڑا کون ہے؟ مفتی منیب صاحب ہے نا. جب ان کا اسٹیبلشمنٹ سے پھٹا ہوتا ہے تو کون صلح کرنے کے لیے باہر آتا ہے؟ مفتی منیب. مفتی منیب نے کوئی ایک جملہ بھی میرے عقیدے کے خلاف لکھا ہے مجھے مینشن کر کے دکھائیں کدھر ہے. اور مفتی منیب تو میری خود پڑھ گیا, اس کو فتویٰ لکھنا پڑ گیا کہ کسی رسول اللہ کفر ہے. اس بات پہ فتویٰ لکھنا پڑ گیا ہے کہ جس کا دفاع اس کے اپنے مولوی کرتے رہے مناظروں کے اندر. اوے چیک کرو مفتی منیب صاحب اللہ کے فضل ریورٹ ہو چکے ہیں. ہاں مفتی منیب صاحب تو میرے مذہب پہ آ چکے ہیں. تو بقول تمہارے اس وقت پیر میل صاحب گئے تھے تو مفتی صاحب بالکل اگر تشریف لانا چاہتے ضرور ہے یا جواب دینا چاہتے ہیں. جواب تو انہوں نے دے دیا, انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے کہتا ہے رسول اللہ کفر ہے. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ تم نے یہ ثابت کرنا ہے کہ تمہارا عقیدہ نہیں تھا, تمہارا تو تھا, تم نے تو مناظرے کیے ہیں. جی صاحب پرانے بزرگوں کا دفاع کرنا چاہیے, وہ اپنی قبروں میں چلے گئے. جی بالکل 100 سال بعد اسی مزید رہنا غلام قادیانی کا بھی دفاع کرنا کہ اپنی قبر ٹوٹ گیا. نہیں اس کے ماننے والے تو مانتے ہیں جی تو ماننے والے ماننے کے مارفت گالا کلمہ پڑھایا سی. دسو کیا فرق ہے؟ پیٹ بھر جائیے. تسی تو مناظرے لڑے ہوئے ہیں اور ویڈیو موجود ہے, میں لگاؤں گا ساتھ ویڈیوز بات نہیں سکتے کہیں. ہم صرف صحابہ والے بات کا دفاع کریں گے. اگر ان کی طرف غلط بات منسوب ہوگی ہم کہیں گے ان کی طرف غلط منسوب ہے. ان کے پیچھے قرآن و سنت کھڑے ہیں. جو بابے 400 500 600 سال بعد آئے ہیں ان کے پیچھے قرآن و سنت نہیں کھڑا ہوا, اس لیے ان کا دفاع کرنا ہماری زندگی کا حصہ نہیں ہے. ان کا دفاع تم نے کرنا ہے, ہم نہیں کرنا ہے. مجھے قیامت والے دن اگر اللہ تعالیٰ نے پوچھ لیا کہ یہ تو کام ڈال کے کیا تھا بابا, تو نے کیوں اس میں رکھا, تو میں نہیں جاؤں گا. اس لیے میں کہوں گا کہ اگر انہوں نے کہا ان پہ یہ شریعت ہے, اگر نہیں کہا تو اللہ کے حضور نہیں پکڑے جائیں گے. ہمیں جو تعارف ہوا ہے ہم کتابوں کی بنیاد پر فیصلہ کریں گے. لیکن صحابہ والے بیت کا ہم اس لیے فیصلہ نہیں کرتے کتابوں کی بنیاد کے اوپر اگر ان کی طرف غلط بات منسوخ کر دے گئی, اس لیے کہ ان کے پیچھے قرآن و سنت کھڑے ہیں. ان کی بزرگی مسلم ہے, تمہارے بزرگوں کی بزرگی مسلمان نہیں ہے. یہ جو تمہارے دماغ میں آیا نا کہ اس کو ادارے سپورٹ کر رہے ہیں یہ کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, جاؤ تسی غصے بات مدد منگو نہ جا کے. وہ شاہ نورانی صاحب بھی کہتے تھے ہمیں بغداد سے مدد آتی ہے, ہمیں اجمیر سے مدد, ہماری یہ مدد ہوگی. جاؤ نا غصے بات کرو. اگلے دن کسی نے پوسٹ لگائی تھی دعوت اسلامی والے چندے کے سوا ہر چیز غصے بات سے مانتے ہیں. ہائے چکا چندے کے غصے بات منگو نا جا کے. چندے کے لیے تو ہزاروں باکس لگائے ہیں, یہ بھی غصے بات منگو نا. تم لوگ صرف اپنے بزرگوں کی دوسے میں لگا سکتے تھے, وہ بھی ختم ہوگی. دیکھو میں کیسا پڑھے رہا ہوں. وہ بابا جی خاتم رضوی صاحب, امام مالک فرمانے نے امت مر جائے کہ نبی کی گستاخیاں ہو رہی ہیں اور امت کچھ نہیں کر رہی. امام مالک فرماتے تھے پھر امت زندہ کیوں ہے, پھر مر جائے ساری پوری عالم اسلام اس وقت یا تو مر جائے سارا عالم اسلام, یا پھر حضور کی عزت پر پہرا دے. بس دو باتوں میں سے ایک بات ہے, بس یا سارا اکٹھا ہو کے مر جائے تو یا پھر فرانس کو جواب دے. امت بچاری سہمی جو میں فرانس میں کرتا اللہ امت مر جائے. یہ لوگ پوچھتے ہیں غوث کتنے نہیں جنہوں نے دنیا کی ڈیوٹیز پالی ہیں, انہوں نے نبی کا کلمہ نہیں پڑھا. بتائیں ایمانداری سے کیا غوث کتب ابدال ہے اپنے نبی کا کلمہ نہیں پڑھا؟ اگر آج گستاخانہ کارٹون اور فلمیں بن رہی ہیں اور غوث کتب مر گیا ڈیوٹی ہے یوٹیوب کی آرٹسٹ ہوتے ہیں اور دکھا مارے نظر نکالنا کیا بابا صرف امت نہ مر جائے. سب تو پہلے غوث کتب ابدال مرن, بلکہ کہنا دیتا پتہ نہیں مرن کیونکہ انہوں کو اختیار تھی, عوام کو اختیار کوئی نہ مار دیتا. پہلے تو خود نہیں مرن کہ جن کے پاس اختیار تھا انہوں نے اپنے نبی کی گستاخیاں ہوتے ہوئے دیکھی اور وہ ڈیلیٹ نہیں کروا سکے. امام مالک فرماتے ہیں امت کو مرے تو مر جاؤ, پہلے بڑے بڑے نہ مرن. فراڈ میں جا کے رکھا ضرورت نہیں ہے, سارے بزرگ مار گئے. لہٰذا یہ جو تم نے بار بار ایک راگ لاپا ہوا ہے کہ یہ انجینئر صاحب ہمارے علماء کے ساتھ بھی بیٹھتے ہیں, یہ تمہارے شوق میں, تو میں بہت پہلے کہہ چکا ہوں کہ لاؤ مسلم لیگ کو لانچ کرو. میں تو چاہتا ہوں کہ نیشنل میڈیا کے اوپر ڈسکس ہو اور میں مسلم لیگ صاحب کو ویڈیوز دکھاؤں ان کے بزرگوں کی. آپ سمجھ سکتے ہیں کہ مسلم لیگ رسک لے سکتا ہے کہ میں سے کہوں کہ یہ بتاؤ یہ پیر میل نے جو لکھا ہے تحقیق الحق فی کلمۃ الحق میں چشتی رسول اللہ کو کوٹ کیا, تو کیا کہے گا کوٹ کیا؟ اگر وہ کہے گا نا یہ کتاب بدل گیا تو میں کہوں یہ پرنٹ کس نے کیا, آستانہ گولڈ نے. اچھا تو ان کے پشری کو بیان کرو جو لوگ یہ کفری کتاب چھاپ رہے ہیں, ان کی کمائی لالا ہے نام, پھر گولڈ والے جانتے مسلم لیگ جانے. یہ وجہ یہ نہیں کر رہا, لہٰذا یہ دھمکیاں لگانا چھوڑ دیں مجھے. پیر میل کے ساتھ نکلے تھے غلام قادیانی دجال کے مقابلے پہ اور یہ ہمارے علماء کا سامان نہیں کرتا, نکالو وہاں کی طرح تمہارا بڑا. اس زمانے میں پیر میل کے ساتھ بڑے تھے نا, یا ثناء امرتسری صاحب تھے اہل حدیث کے. اس وقت تمہارا بڑا کون ہے؟ تقی عثمانی ہے, مفتی منیب ہے. تو ٹھیک ہے دونوں مل کے آؤ نا. سب سے بڑا فتنہ تمہارے پر لانچ ہوا ہے نا چشتی رسول پارٹی اور تھانوی رسول پارٹی کے اوپر, تو میں تو کیا ہوں, دونوں مل کے آؤ. لہٰذا یہ آدھا جب کبھی دھمکی لگانا کہ انجینئر صاحب بھی بیٹھتے تو بتاؤ انجینئر صاحب تو بہت پہلے سے کہہ رہے ہیں کہ تمہیں شوق ہے بڑا لانچ کرو. یہ نہیں ہے کہ چھوٹے بچے بھیج دو گے, بڑا لانچ کرو. نیشنل ٹی وی پہ بیٹھو, مسئلہ حل کرو یار. یہ بار بار کہتے ہیں جی وہ پوری ان کی کتابوں میں انجینئر صاحب کو یہی باتیں نظر آئی ہیں. نہیں سر پوری کتاب ہی فراڈ ہے, لیکن وہ فراڈ تم لوگ مانو گے نہیں. میں آیت پڑھوں گا اور کشف مجموع کا پوسٹ مارٹم کرنا شروع کروں گا. میرے نزدیک پوری کشف مجموع میں ایک سبب بھی ایسا نہیں ہے جس میں قرآن و سنت کے خلاف کوئی بات نہ لکھی ہو, قرآن و سنت کے. لیکن جب میں پیش کروں گا نا تم قرآن و سنت کو مانتے نہیں ہو, تم کہتے ہو دادا صاحب نہیں پتا, تم گھبرا دو گے. میں نے اس لیے چک کیوں ماریا گستاخی والا کہ جو تمہارا عام آدمی بھی کہے یار یہ تو بات صحیح ہے, وہ بھی میں بات صحیح ہے. اب چشتی رسول کا نکلتا ہے ساری کی وہاں بھی کہتی بات صحیح ہے, ورنہ تو سارے کا سارا حش بیش کفر شرک کا پلندہ ہے. لوگ کہتے ہیں تھوڑی سی بات انجینئر صاحب کو بتائیے, باقی تو ساری تعلیمات قرآن و سنت کے خلاف ہے. لیکن وہ خلاف ایسا ہے کہ اس کے مقابلے میں مجھے آیت پیش کرنی پڑے گی, بخاری حدیث پیش کرنی پڑے گی, اور ہمارے پاس ایڈ پہ جواب ہوگا کہ یہ آیت حدیث تو ہمارے بزرگوں کو بھی پتا تھی, پھر انہوں نے یہ کیوں لکھا.
तो फिर मैं क्या करूंगा? अब तो मैं कहूंगा कि तुम्हारे बुजुर्गों ने कुरान पढ़े नहीं, ना सो ले जाओ। लेकिन आम आदमी को समझाने के लिए मेरे पास कोई ऐसा हथियार होना चाहिए कि एक आम आदमी की बात तो सही है, हाँ वो भी ये है, चिश्ती रसूलुल्लाह, थामी रसूलुल्लाह, शिबली रसूलुल्लाह, गुस्ताखाना बात है। इसलिए मैंने इन चीजों का सहारा लिया। आज की डेट में 23 जून 2024 को क्या मसला है कि तुम्हारा कोई बड़ा क्यों नहीं बाहर निकलता और वो कहता है कि साहब मैं थामी रसूलुल्लाह, चिश्ती रसूलुल्लाह का दिफा करने के लिए तैयार हूं, या मैं इससे कुफर कहता हूं, इसमें मुझसे बात कर लो, बिल्कुल इसमें बात होगी, खाली कुफर कहने से मसला नहीं होगा। मैं फिर रखूंगा इनके सारे बुजुर्गों की बातें, इनके मुनाज़रे की वीडियोस रखूंगा, इनको वो मकतब बताऊंगा जहां से किताबें प्रिंट हो रही हैं, और मैं कहूंगा शरीफ हुक्म अभी बयान करो, और आज तक जितने लोग प्रिंट करते रहे उनका शरीफ हुक्म भी बयान करो। मुझे बताइए शरीफ हुक्म बयान करके मुफ्ती साहब का पहुंच सकते हैं? नॉट एट ऑल, नेवर। ये बड़ा शौक है ना ये ज़हीरुल हसन को हर मजबूर पे काम करने का। तू जहां बढ़ हजरा, तू बढ़ जाना, मैं तेरे बाबे आने का, तू सब उल्टा दलील है और मीम के अंदर लगा हुआ है, तू निकल के अच्छा बाहर, तू कह रही है चिश्ती रसूलुल्लाह गलत है, और एक किताब नाल है मेल साहब दी, थानवी साहब दी, अहमद बरेलवी साहब दी, और उन्होंने मौलवी नाल है जिन्होंने मुनाज़रे दिफा किया है, बिल्कुल जीरो टॉलरेंस है। अब ये इन्होंने बार बार ये करके मुझे इस नैब में पहुंचा दिया कि मेरी बिल्कुल जीरो टॉलरेंस है इनके बारे में, क्लियर कट। अच्छा मेरे भाइयों, एक और करंट अफेयर जो मैंने डिस्कस करना था, वो पिछले वीक टीएलपी के जो नायब अमीर हैं पीर ज़हीरुल हसन शाह साहब हाफिज़हुल्लाह ताला, उन्हें कोई बैठे बैठाए बदहज़मी हुई, किसी जगह वो तकरीर कर रहे थे और टीएलपी के जो अमीर हैं साद रिजवी साहब, उनके भाई जो छोटे हैं अनस रिजवी साहब, वो भी वहां पे मौजूद थे। उनकी मौजूदगी में ज़ाहिर आपको पता है इनका तो धंधा सारा एंटी कादियानी काम के ऊपर चल रहा है, खत्म नबूवत पे तो बेचारे काम कर नहीं सकते, तो एंटी कादियानी काम करते हुए जब भी इनके चंदे कमजोर पड़ जाए तो मुझे खामखा बीच में घसीटते हैं। वो वीडियो पीछे से किसी ने बनाई और उसे अपलोड भी कर दिया, उनके ऑफिशियल जो स्टूडेंट्स पेजेस चला रहे हैं उनके ऊपर उन्होंने वीडियो अपलोड की बाकायदा थंबनेल लगा के, और उसके ऊपर लिखा हुआ कि इंजीनियर मिर्जा और गुलाम अहमद कादियानी का बाप एक है। ये तो मैं दसदा के प्यो की दा एक है, चिश्ती रसूलुल्लाह पार्टी। अच्छा, और उस पर लिखा हुआ कि इंजीनियर की चित्रोल तो इनकी और इनके मरे हुए बाबों की हो रही है मेरे हाथों, जो कुछ उन्होंने दीन के साथ किया है। और फिर उसमें उन्होंने 2-3 जुमले बोले, मैं इंशाल्लाह एक एक करके उनके जुमलों की इंजीनियरिंग करूंगा। वैसे तो छोटे मोटे काफी लोग इस वक्त मार्केट में निकले हुए हैं अपने बुजुर्गों का दिफा करने, हमारे लिए कोई अहमियत की हामिल वो चीज नहीं होती। उसकी वजह यह है कि मैंने इन सारी बातों के जवाब ऑलरेडी रिकॉर्ड करवाए हुए हैं। आज भी मैं जो कुछ बोलूंगा ये मैंने ऑलरेडी रिकॉर्ड करवाया हुआ है, लेकिन चूंकि अब एक बड़ा बंदा फिर से मैदान में उतरा है, कुछ अरसे बाद इनको खारिश शुरू हो जाती है, और जब तक इन्हें दवाई ना दी जाए इन्हें आराम नहीं आता। देखें, आज से 1.5 साल पहले साद रिजवी को बैठे बैठाए एक तकलीफ हुई, उनका अपना एक बरेलवी मौलवी राफजी हो गया और उसने हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में कुछ कलिमात बोले। वो चूंकि एक दफा मुझे भी मिलके गया हुआ था, इन्होंने पकड़ के उसकी गुस्ताखी को मेरे खाते में डाल दिया। तो मैंने उस वक्त 1.5 साल पहले इसकी तबीयत साफ की थी। मैंने कहा कि तुम बात कर रहे हो हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की, तुम्हारे अंदर तो ये जुर्रत नहीं कि बुखारी शरीफ में कम अज कम 4 जगह पे तफसील के साथ जो हजरत अबू बकर सिद्दीक का खुतबा आया है रसूलुल्लाह की मैयत के ऊपर, वो तुम अपनी आवाम को सुना सको, बिल्कुल जो लिखा हुआ है उस तरीके से। और मेरी करामत आप देख लें, अल्लाह ताला का करम हुआ है, आज 1.5 साल हो गए हैं कि वो जो चीखता फिर रहा था टीएलपी का अमीर साद रिजवी के इंजीनियर ने जो है गुस्ताखी कर दी हजरत अबू बकर की, वो हजरत अबू बकर का खुतबा भी बयान नहीं कर सका। इनकी हजरत अबू बकर के साथ टोटल अकीदत ये है। वैसे इनके जो अब्बा जी थे वो भी जेलम से ही मुरीद है सिलसिला नक्शबंदिया में, जो क्लेम करते हैं कि हम हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के साथ हमारा सिलसिला मिलता है। हालांकि वो भी बिल्कुल फ्रॉड है, मिलता ही कोई नहीं है। बायजीद बुस्तामी इमाम जाफर के मुरीद हैं उस सिलसिला नक्शबंदिया में, और इमाम जाफर 148 हिजरी में फौत हुए हैं। उनकी वफात के तकरीबन 40 साल के बाद बायजीद बुस्तामी दुनिया में तशरीफ लाए हैं। वो आपस में उन्होंने मुरीद कहां से होना था। इसी तरीके से बायजीद बुस्तामी और अबुल हसन खरकानी की जो बैत है, वहां पे भी 40 से 50 साल का फर्क है एक दूसरे की जिंदगी और मौत के एतबार से। वो तो है ही फ्रॉड। चलो नाम नेहाद जो सैयदना अबू बकर के साथ इन्होंने अपनी निस्बत की थी, तो अबू बकर के मानने वाले तो वो होंगे जो हजरत अबू बकर के अकीदे पे होंगे, सिर्फ जुबानी कलामी तो नहीं। तो मैंने इसे चैलेंज किया था कि तू तो हजरत अबू बकर का खुतबा भी नहीं पढ़ के सुना सकता। ये नहीं कि भाई तुझे कोई अरबी नहीं पढ़नी आती या उर्दू तर्जमा नहीं पढ़ना आता, मुराद यह है कि वो टोटली तुम्हारे अकीदों के खिलाफ है। तुमने तो हजरत अबू बकर के ऊपर 295C लगवा देनी थी, क्योंकि तुम तो उस किस्म का अकीदा नहीं रखते। सही बुखारी में है, जब नबी इस्लाम की वफात हुई, सैयदना अबू बकर हुजरे आयशा में दाखिल हुए, नबी इस्लाम का कफन मुबारक हटाया, आपको माथे पे बोसा दिया और कहा या रसूल अल्लाह, अल्लाह ताला आप पे 2 मौतें जमा नहीं करेगा, एक मौत आपका मुकद्दर थी, वो आपको आनी है।
کیونکہ باہر حضرت عمر کھڑے ہوئے تھے تلوار لے کر کے، جو کہے گا کہ رسول اللہ فوت ہو گئے میں اس کی گردن کاٹ دوں گا. ان کا عقیدہ یہ تھا کہ جس طرح موسیٰ علیہ السلام چند دنوں کے لیے کوئی طور پہ چلے گئے، نبی علیہ السلام بھی واپس ایک نہ ایک دن آ جائیں گے اور اپنے مبارک ہاتھوں سے رومنز اور پرشینز کو شکست دیں گے. لیکن اس زمانے میں علم غیب نہیں تھا، نہیں پتا تھا صحابہ کرام کو کہ یہ جو فتوحات ہیں یہ خلفائے راشدین کے دور میں ہونی ہے، حضور کی اپنی زندگی میں نہیں ہونی، کیونکہ اس زمانے میں تو علم غیب نہیں ہوتا تھا. وہ نبی کو جتنا بتایا جائے بس اتنا ہی ہوتا تھا. تو حضرت عمر اتنی سمجھدار شخصیت، ان کو بھی غلطی لگ گئی. تو وہ بیسیکلی حضرت ابوبکر ان کا جواب دے رہے تھے کہ بھئی 2 بار حضور کو موت نہیں آنی، بس یہ ایک دفعہ موت آئی، اب آخرت کی زندگی ہے، اب دوبارہ نبی علیہ السلام نے دنیا میں واپس نہیں آنا اور نہ دوبارہ موت آنی ہے. پھر باہر نکلے اور لوگوں سے کہا کہ عمر کو اس کے حال پہ چھوڑ دو. لوگ حضرت ابوبکر کی طرف متوجہ ہوئے. حمد و صلات کے بعد پہلا جملہ جو انہوں نے بولا وہ تو میرے بھائی سعد رضوی صاحب ابھی بھی بیان نہیں کر سکتے. ایگزیکٹلی بیان کریں اور اس کا ترجمہ ذرا عوام الناس کو بتا دیں اور اس کی ذرا تشریح بھی کریں. الا من کان یعبد محمدا فان محمدا قد مات. کان کھول کر سن لو، تم میں سے جو بھی محمد کی عبادت کرتا تھا جان لے کہ محمد مر گئے. فان محمدا قد مات، وصال شریف فرما گئے، وفات شریف فرما گئے نہیں، مر گئے. ومن کان یعبد اللہ، اور جو کوئی اللہ کی عبادت کرتا تھا وہ جان لے فان اللہ حی لا یموت، تو بے شک اللہ تعالیٰ زندہ ہے، اسے کبھی موت نہیں آئے گی. یہ حضرت ابوبکر کا عقیدہ ہے. مجھے بتائیں یہ کس بریلوی کا عقیدہ ہے اور کس بریلویوں کے مولوی کا عقیدہ ہے؟ اس میں تو صراحتاً گستاخی ہے ان کے نظریے کے